लाइव चल रहा है और थोड़े पब्लिक को आने दें। आप जिस देर में इधर उधर ऊपर कमाए तो आ रहे हैं लोग। अभी तक तो नहीं सर। ऊपर ऊपर ले जाओ, पैर में पहन ऊपर ले जाओ, थले ऊपर। असल में हमारा पेज नहीं किया हुआ है। चले आ गया। हाँ चलाए उसको मैं करा 2 मिनट में आने शुरू हो गया। हाँ बस शुरू करते हैं, थोड़ा सा पब्लिक आ जाए ना इंशाल्लाह, फिर गुफ्तगू करते हैं ज़िमनी इंतखाबात के हवाले से। हाँ जी, और जो भी है आ रहे हैं तो बड़े चलो शुरू करिए। अस्सलाम वालेकुम जी, फेसबुक लाइव में आपको कहते हैं खुश आमदीद। और मेरे साथ मौजूद हैं जिनके पेज पर आप देख रहे हैं, मारूफ पार्लियामेंटेरियन भी हैं, सोशल एक्टिविस्ट भी हैं। आप इनको देखते हैं हर उस जगह पे जहाँ पर आवाम की मदद होती है या ज़रूरत होती है तो ये वहाँ पर अपनी हाज़िरी लगाते हैं। आज हम बात करेंगे पंजाब में जो ज़िमनी इंतखाबात कल होने जा रहे हैं 20 हलकों पर, उसमें इनकी भी बड़ी कंट्रीब्यूशन है। ख़ास तौर पर इमरान खान ने इनकी ड्यूटी भी लगाई थी। तो कैंपेन किस तरीके से इनने ऑर्गेनाइज़ किए और क्या सिचुएशन है, इनसे इस हवाले से बात करेंगे। और जो बयानिया इस वक्त बन रहा है उस बयानिया पर भी बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम चौधरी साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। सबसे पहले तो ये बताइए, जो पंजाब में कल जो टाकरा होने जा रहा है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क्या पोजीशन है? डेफिनेटली आप देखें, क्योंकि मेरा तो तल्लक है इधर सामने आ जाए यार, और किधर खड़े उल्टे खड़े हैं, इधर आए बिल्कुल नज़दीक करें क्योंकि मेरा तो तल्लक क्या था कि आवाज़ मेरा तो तल्लक क्योंकि तहरीक इंसाफ से है। और आप जानते हैं कि मैंने तो रिज़ाइन किया था कौमी असम्बली से और तहरीक इंसाफ को ज्वाइन किया था। तो ज़ाहिर है मोहब्बत होती है, प्यार। फिर खान साहब के साथ एक लंबी जो दोस्ती है, एक लंबा सफ़र है, 2002 से शुरू किया। मेरी उनके साथ बड़े अच्छे दोस्ती कह लें आप। तो ज़ाहिर है कि मैं तो यही कहूँगा, लेकिन मैं जो आपके सामने एनालिसिस रखूँगा ना, ताकि आपके जितने भी सुनने वाले हैं, देखने वाले हैं, वो खुद फैसला करें कि इलेक्शन किस तरफ जाएंगे या हकायक है क्या असल में। तो देखिए, मैंने तो बड़े बल्कि मैं तो इस कैंपेन का हिस्सा था, आप भी हूँ, क्योंकि ऑफिशियली तो इलेक्शन कैंपेन ख़त्म हो चुकी है। आज सारे जितने भी 20 हल्के हैं, सब के अंदर जो बैलेट बक्स होते हैं, बैलेट पेपर, सब कुछ, सारा सामान, अमला सब तकरीबन पहुंच रहा है, कोई पहुंच चुका है, आज रात तक पहुंच जाएगा क्योंकि कल इलेक्शन शुरू होगा। तो लेकिन आपको पता है ना कि सारे हल्कों में इसके बाद भी कॉर्नर मीटिंग, कमरों के अंदर जोड़ तोड़ तो जारी रहता है। और ये इतना क्लोज इलेक्शन होगा कि इतना क्लोज होगा कि इसमें बहुत सारे रिकॉर्ड टूटेंगे। ठीक है कि जो पुराने ज़माने पे या बाई इलेक्शन के, या अब सिचुएशन बड़ी अजीब सी बन गई है। सिचुएशन इस तरह है कि ये नहीं है कि ये इलेक्शन जो है बाई इलेक्शन, ये कोई आम इलेक्शन है, ये जनरल इलेक्शन से भी ज़्यादा अहमियत इख्तियार कर चुके हैं। उसकी एक वजह है, एक तो ये है कि ये हुकूमत पंजाब गया तो समझ लें कि शहबाज शरीफ तो फिर एक डिस्ट्रिक्ट भी नहीं, फिर तो वो CDA का वज़ीर आज़म होगा। तो उसके बाद क्या होगा, उसमें बलूचिस्तान में उनकी हुकूमत नहीं, कश्मीर में उनकी नहीं, कहीं भी सिंध में उनकी हुकूमत नहीं है, KPK में उनकी हुकूमत नहीं। तो आज आके पंजाब पे उनका सारा दारोमदार। तो
पंजाब में आपको पता है कि अगर इंसाफ की बात की जाए, ईमानदारी से बात की जाए, तो जो कहते हैं ना कि हमजा शहबाज साहब, वो तो बिल्कुल ही गैर कानून। एक तो होता है ना कि ज़रा कानून का थोड़ा सा तड़का ही लग जाए, उसमें तो वो भी नहीं है। और आप फिर माशाल्लाह कुछ अदालतों का या जो भी हमारा निज़ाम है, या जिस तरह के कभी हुआ है कि उसका ओथ लिया स्पीकर कौमी असम्बली ने, फिर किधर से होता असम्बली का सेशन हुआ पता नहीं ईवान इकबाल में, कभी किसी होटल में, कभी पुलिस ने, कभी आप छप्पे लगाए, कभी पुलिस ने, MNA असम्बली के अंदर पुलिस है और MPA जो है वो कहीं बाहर कर रहे हैं। तो अजीब व गरीब किस्म का ये सिचुएशन बनी। अब जो है ये जो 20 हल्के हैं, इनके जो इलेक्शन है, इनकी इतनी अहमियत क्यों बन गई है? एक तो जैसे मैंने बयान की कि नून की हुकूमत, इसलिए उनके लिए तो मौत ज़िंदगी है, तो वो हर जायज़ नजायज़ हरबा इस्तेमाल कर रहे हैं। सरकारी मशीनरी से ले के हर तरह के इवन खरीदो फरोख्त का बाजार गर्म है, हर तरफ खबरें आ रही हैं। इसी तरह आप देखेंगे कि और बहुत सारे ऐसे काम हो रहे हैं कि जो पहले कभी किसी ने नहीं देखे या सुने। अच्छा, PTI के लिए इसलिए भी कि इस वक्त जो PTI की मकबूलियत है, शायद ही पाकिस्तान की तारीख में किसी लीडर को इतनी मकबूलियत हासिल हो, इवन भुट्टो को। हाँ, कायदे आज़म के बाद, कायदे आज़म जब थे तो लोग जो है ना, जब पाकिस्तान बना था, आप इसी तरह समझ सकते हैं कि जो इस वक्त मकबूलियत इमरान खान की है, कि जो अब मेरा बहुत तल्लक है PMLN वालों से भी, सारे वर्कर पता है, मैं तो खुद एक सियासी वर्कर हूँ, एक सोशल वर्कर हूँ, तो मैं सबकी इज्जत करता हूँ, सारा मेरे साथ बड़े तल्लकात हैं। तो इस हवाले से भी मेरे काफ़ी जो PMLN के वर्कर हैं, जो नज़रियाती N के साथ है, बहुत कम है, ज़्यादातर तो मुफाद परस्त लोग हैं, लेकिन जो कुछ हैं जो मुस्लिम लीग के नाम की वजह से वो भी मुतनफ़र हो चुके हैं। वो भी कहते हैं कि ये क्या, ये तमाशा है। और फिर जो बात इमरान खान कह रहा है उसको जुटलाना मुमकिन ही नहीं है, चाहे जो मर्जी एक कर लें। आप देखें ना, अभी क्योंकि फैसला आ चुका है सुप्रीम कोर्ट का, तो वो कहते हैं कि जी साजिश की कोई जो है ना सबूत नहीं मिले। भाई दुनिया की तारीख हाथ उठा के देख लें, कभी किसी साजिश के सबूत मिले? कहते हैं मुदाखलत के सबूत सारे सामने है। तो बस ये है। अच्छा, ये जो बयानिया अब बन रहा है, इस बयानिया के हवाले से क्या कहेंगे? लोग कहते हैं कि शायद इस्टेब्लिशमेंट अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दोबारा कभी नहीं आने देगी। इमरान खान जिस तरीके से रेजिस्ट कर रहे हैं, तो आप क्या समझते हैं, दोबारा आ सकते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कभी इक़्तिदार में? अच्छा, अभी गालबन आपने भी देखा होगा, आपने सेमिनार से सेमिनार फ्रीडम इमरान खान किया, उन्होंने बड़ी तफसील के साथ फौज के लिए, मेरे ख्याल में आज तक किसी सियासी लीडर ने इतने अच्छे तरीके से फौज को डिफेंड नहीं किया, इतने अच्छे तरीके से फौज की जो पोजीशन है, जो ज़रूरत है, उसकी तशरीह नहीं की जितनी सादा अल्फाज में इमरान खान ने की है। और बिल्कुल सच कहा है कि पाकिस्तान को एक ताकतवर फौज की सख्त ज़रूरत है, कि शायद ही दुनिया के किसी और मुल्क को फौज की ज़रूरत है जितनी पाकिस्तान को, कि फौज के बारे में। और इमरान खान रिकॉर्ड के ऊपर है कि कुछ जो लोग लड़ाई कराने की कोशिश करते हैं फौज के साथ, तो बिल्कुल नाकाम। इमरान खान का बिल्कुल वो इशू ही नहीं है फौज के साथ, कतन कोई वो नहीं है इनके साथ। मसला सिर्फ ये है कि सारी अपोजिशन, इनको तो अपोजिशन कहना चाहिए, तो ये सारे उन्होंने के सारे ये सारी सियासी ताकतें एक तरफ है और कुछ मुफाद परस्त नासर और ये सारे जो NRO 2 वाले
پہلے NRO 1 انہوں نے لیا مشرف سے، اب NRO 2 انہوں نے لے لیا امریکہ سے. کہ امریکہ دیکھیں امریکہ کیا چاہتا تھا. آج عمران خان نے کتنا خوبصورت کہا کہ یہ کہتے ہیں جی کہ سازش نہیں ہوئی بھائی. جو ڈونلڈ ہے جو انڈر سیکرٹری ہے وہ کیا کہہ رہے ہیں. اس نے جو میں عمران خان کے الفاظ آپ کو بتا رہا ہوں، وہ اور کس کو وہ میسج دے رہا ہے. عمران خان کہتا ہے کہ وزیر اعظم تو میں تھا، تو وہ کس کو کہہ رہا ہے کہ اس وزیر اعظم کا ہٹاؤ. دیکھیں نا بڑا کویشچن ہے، ویل کویشچن ہے. دوسری بات کہ عمران خان نے CNN کو انٹرویو کیا کہ جو بیڈ مینر ہیں، جو بیڈ لینگویج ہے، اس پہ ہی اس کو تو اٹھا دینا. تو اس کے لیے ہی تو چاہیے تھا کہ امریکن ایڈمنسٹریشن کو اس کو ہٹا دے. پھر اس پہ اس کو بھی چھوڑے کہ کبھی دنیا میں ایسے ہوا ہے کہ وہ ایک بندہ کہتا ہے کہ اگر طریقے عدم اعتماد کامیاب نہ ہوئی تو پاکستان کو سزا دی جائے گی. پھر وہ کیا کہتا ہے آگے چل کے کہ ایک ہی راستہ ہے یہ جو روس کے ساتھ تعلقات آپ نہ کریں. غرض کہ اتنی اس سے زیادہ مداخلت اور کیا ہو سکتی ہے کہ جیسے آپ کو پتا ہے یہ بھی آج کہا کہ پریزیڈنٹ مشرف کے زمانے میں اس وقت کے جو تھے سیکرٹری آف اسٹیٹ انہوں نے دھمکی دی کہ آپ کو پتھر کے زمانے میں بچا دیں گے. تو یہ سیم یہ بلکہ اس سے بھی خطرناک. فرق صرف کیا ہے کہ وہ بات بعد میں باہر نکلی مشرف والی. عمران خان چونکہ بولڈ آدمی ہے، عمران خان چونکہ بہادر آدمی ہے، اس نے اوپن آ کے عوام میں آ گیا. تو اس نے کہا کہ جی یہ حقیقت. اب عوام جو ہے یہ بیانیاں ہر پاکستانی، میں آپ کو بتاؤں کل لوگ ہمیں ملے جو پرانے فاٹا سے، اب تو وہ کے وی کے گئے تھے، کہتے ہیں جی کہ 100 میں سے 90% لوگ جو مولانا صاحب کو چھوڑ کے PTI کے عمران خان کے ساتھ آ گئے. سارا فاٹا، سارے کے پیچھے، سارا پنجاب آپ دیکھیں. اچھا اب لوگ اس بات کو، تو آپ کو پتا ہے نا پاکستانی ایک بہادر قوم ہے، غیرت مند قوم ہے. کون پاکستانی ہے؟ یہ تو صرف یہ نون والے ہیں یا شہباز شریف ہے جو کہتا ہے کہ ہم بکاری ہیں اور بکاریوں کی کوئی چوائس نہیں ہوتی. ویسے تو پاکستانی کو اس طرح نہیں سوچتے، نہ ہی کوئی پاکستانی اس طرح پسند کرتا ہے. تو یہ جو بیانیہ بن چکا ہے اس کا کوئی توڑ ہی نہیں ہے، نہ اسٹیبلشمنٹ کے پاس، نہ کسی جج کے پاس، نہ کسی اس کے پاس کسی لیڈر کے پاس، نہ ان کے. اب کیا مطلب کیا کہہ سکتے ہیں؟ سپریم کورٹ انہوں نے کہا کہ سپریم کورٹ کو میں کہہ رہا ہوں کہ اس کی انویسٹیگیشن ان کی اس کی انکوائری کرے. آپ اس کو پڑھیں، آپ کہتے ہیں کہ جی ثابت نہیں ہوتا، تو آپ پڑھیں گے نہیں تو کیسے پتہ چلے گا کہ ثابت ہوتا. بالکل وہ کہتے میں کیا کر سکتا تھا، اسپیکر نے لکھا چیف جسٹس صاحب کو. بہرحال عدالتوں کا اپنا نظام ہوتا ہے، ہم اس پہ نہیں کہہ سکتے. وہ جج صاحبان بہتر سمجھتے ہیں کہ یقیناً جو انہوں نے فیصلہ کیا ہوگا کچھ سوچ سمجھ کے. لیکن ایک ہوتی ہے نا عام فہم بات کہ بھائی صدر پاکستان نے لکھا ہے اس پہ انکوائری کرے، تو آپ سائفر کو پڑھیں. اب جب کہتے ہیں کہ کوئی آپ پڑھیں اور اس پہ انکوائری کر دیں، آپ کہہ دیں چیف جسٹس صاحب بھی کمیشن اٹھا دیں، خود انکوائری کریں اور خود ہی کہہ دیں بھائی اس میں تو کوئی بات نہیں ہے، تاکہ یہ جو عوام ہے پوری قوم، اور پھر صدر پاکستان لکھا ہوا بھی ہے. تو میرے خیال میں ہر پاکستانی جانتا ہے کہ ان کے پاس کوئی ایسی چیز نہیں کہ جو اس بیانیے کا توڑ ہے. اور دوسرا بیانیہ پھر میں اگلے سوال سن لوں آپ کا. اگلا سوال اسی پہ میرا ہے کہ جو یہ بیانیہ بھی ان نے بنا دیا، اب الیکشنز کل ہو جائیں گے. اب پاکستان تحریک انصاف کو یہ خطرہ ہے کہ شاید یہ الیکشنز جو ہے یہ وہ اس طرف شاید نہ چلے جائیں. میری مراد یعنی اسٹیبلشمنٹ کو سپورٹ کر رہی ہے، پاکستان تحریک انصاف کی ہار یقینی ہے اور یہ معاملات اس طریقے سے چلتے رہیں گے. تو داندلی کا آپ لوگ کو بھی شبہ ہے کہ اس طرح کچھ کیا جا رہا ہے؟ ہاں دیکھیں، جو عمران خان ریکارڈ کے اوپر ہیں، بلکہ انہوں نے کال بھی دے دی ہے کہ کل سارے لوگ تیار رہیں. میں اس کمپین کا حصہ ہوں. دیکھیں فتح تو PTI کی یقینی ہے، سب سامنے نظر آ رہا ہے. ایک طرف حکومت کے سارے وسائل ہیں،
اور آپ نے دیکھا سوشل میڈیا کے اوپر کہ فیکٹریوں کے ورکر اور یہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم تو پی ٹی آئی والے ہیں تو وہ کر رہے ہیں. تو کیسے ہو سکتا ہے؟ اب اگر یہ جرلو چلائیں گے یا اس طرح کریں گے تو پھر ملک میں بقول شیخ رشید کی آگ لگ جائے گی، ہر طرف جو ہے نا یہ ہوگا. تو حالات اگر تو میں ایک اپرچونٹی سمجھوں یا ایز ایک سیاسی ورکر کے اپنی صرف طریقے انصاف کا سوچوں تو طریقے انصاف کے لیے تو ون ون سچویشن ہے کہ ہر پاکستانی جانتا ہے کہ ہم جیتے ہوئے ہیں، یہ تو کوئی اس میں نہیں ہے. اگر وہ بات دھاندلی کریں گے تو پھر بھی گندے ہوں گے. لیکن جب میں کیا پاکستانی سوچتا ہوں تو پھر دل دکھتا ہے کہ آپ پتہ ہے کہ اس وقت جو لسٹ ہے پاکستان چوتھے نمبر پہ آ گیا ہے، جو ملک ڈیفالٹ ہونے جا رہے ہیں. تو اللہ نہ کرے پاکستان دنیا کا 5واں بڑا ملک، مگر دنیا کا 5واں بڑا ملک اور اتنا عام ملک، اور اللہ نہ کرے کہ یہ اس طرح ہو. تو بس یہ حالات دن بدن اس طرف جا رہے ہیں. عسکری مچھر بھی زیادہ ہو گئے کاٹ رہے ہیں. یہ آپ دیکھنے والوں کا بے حد شکریہ. انشاءاللہ ہم کوشش کرتے رہیں گے کہ کل کا دن بڑا اہم ہے اور کل پورا دن لائیو. اور ایک بات میں ذرا کہہ دوں کہ ہلکے ہلکے میں جو بھی سچویشن ہے وہ بھی میں نے وہ جو ہے نا اصل میں تھوڑا سا ہمارے اس میں کوئی جو ہے نا نون لیگ والوں نے اور کچھ جو ہے نا سوشل میڈیا، آج کل یہ بڑی سوشل میڈیا ٹیمیں ایسی بن چکی ہیں کہ میرے لیے تو بڑی فخر کی بات ہے کہ 6,66,000 سے زیادہ لوگ تو میرے پیج پہ ہیں جو فالوور ہیں، جو ہمارے بھائی ہیں بہنیں ہیں. تو لیکن وہ جو ہے نا ان کو کبھی کوئی ہیک کر لیتے ہیں، کبھی کو پتہ نہیں چھیڑ چھاڑ ہمارے پیج کے ساتھ جاری ہے کیونکہ اتنا مقبول کہ لاکھوں میں لوگ جو ہے نا وہ لائک کرتے ہیں. تو آپ یقین کریں میرے فون پہ لاکھوں ہزاروں میسج آتے ہیں، ہینگ ہو جاتے ہیں واٹس ایپ کہ کوئی باہر سے کہہ رہے ہیں جی آپ ویلاگ کریں، کیوں نہیں کر رہے. تو میں نے سوچا کہ بھائی آپ کے ساتھ وہ جو ہے ڈائریکٹ جو ہے نا لائیو فیس بک سے بات کرتے ہیں. تو تمام بہن بھائیوں کو میں آپ کے توسط سے اور میں شکریہ ادا کرتا ہوں، اور آپ خاص کر اور چیز پاکستانی کہ انشاءاللہ تعالی تحریک انصاف کی ہی فتح ہوگی. یہ نہیں ہو سکتا دھاندلی کتنی کر لیں، جو مرضی یہ کر لیں، اللہ تعالیٰ کرے گا. کیونکہ میں نے جو جذبہ دیکھا ہے نا لوگوں میں، میں تو ایک حلقے میں تو 20 حلقوں کے دورے پہ گیا ہوں. خان صاحب نے مجھے میری ڈیوٹی تھی تو میں نے تو جگہ جگہ جو لوگوں میں جذبہ دیکھا، جس طرح ہوا. یہ صحیح بات ہے کہ وسائل حکومت کے پاس بہت زیادہ ہوتے ہیں، بہت زیادہ اور چیزیں، لیکن پھر بھی کوئی جذبے کو اور عوام کی طاقت کو کبھی کوئی دبا نہیں سکتا. تو انشاءاللہ تعالی فتح ہوگی پی ٹی آئی. انشاءاللہ. بہت مہربانی، بہت شکریہ.